अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारे ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के नायब सदर माइक पेंस ने खबरदार किया है कि अगर पाकिस्तान ने दहशतगर्दों और जराइम पेशा अनासिर की पुष्टपनाही जारी रखी तो वो बहुत कुछ खो देगा। और नायब सदर माइक पेंस के बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए पाकिस्तान ने कहा है कि इत्तेहादी एक दूसरे को तंबीह या नोटिस जारी नहीं करते। और उधर अफगान ओहदेदारों ने बताया है कि जुम्मे के सूबे खुदकुश बमबार ने जुनूबी कंधार सूबे में हमला करके कम से कम 6 पुलिस वालों को हलाक और 10 को जख्मी कर दिया, जिनमें एक एरिया कमांडर भी शामिल है। जुम्मे के रोज यह हमला उसके चंद घंटे बाद हुआ है जब अमेरिका के नायब सदर माइक पेंस ने अफगानिस्तान का अचानक दौरा किया, जहां उन्होंने बगराम हवाई अड्डे पर अमेरिकी फौजियों से खिताब किया। जनूबी कोरिया ने जुम्मे के रोज उस आतिशज़दगी के वाक़े की तहक़ीक़ात शुरू कर दी है जो शहर जीचियान में हुआ था और जिसमें 29 अफराद हलाक हो गए थे। स्पेन में आज़ादी की हिमायती जमातों ने कतालोनिया के इलाके में भारी अक्सरियत से इंतखाबात जीत लिए हैं, जो वज़ीर आज़म मारियाना राखोय की स्पेनी हुकूमत के लिए एक बड़ा धचका है। और सामीन, अब हम चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं मोहम्मद इश्तियाक, और उनसे पूछते हैं कि जुमेरात को अफगानिस्तान के गैर एलानिया दौरे के दौरान अमरीकी नायब सदर माइक पेंस ने खबरदार किया है कि अगर पाकिस्तान ने दहशतगर्दों और जराइम पेशा अनासिर की पुष्टपनाही जारी रखी तो उसे नुकसान उठाना पड़ेगा। अस्सलाम वालेकुम इश्तियाक। जी वालेकुम अस्सलाम जनाब, क्या तफसीलात हैं आपके पास इस खबर की? जी, जुमेरात को अमेरिका के नायब सदर माइक पेंस अफगानिस्तान पहुंचे थे, जहां उन्होंने बगराम के हवाई अड्डे पर अमेरिकी फौजियों से खिताब के मौके पर कहा कि पाकिस्तान ने अगर जराइम पेशा अनासिर और दहशतगर्दों को अपनी सरजमीन पर पनाह देने का सिलसिला जारी रखा तो उसे इसकी भारी कीमत अदा करनी होगी और वो बहुत कुछ खो देगा। उनका कहना था कि अब वो वक्त गया जब दहशतगर्दों और को पनाह दी जाती थी। उनके इस बयान पर जुमेरात को पाकिस्तानी वजारत खारजा के तर्जुमान मोहम्मद फैसल ने एक तहरीरी बयान जारी किया, जिसमें इस पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया गया और ये कहा गया कि जो इत्तेहादी हैं वो एक दूसरे को तंबीह या नोटिस जारी नहीं करते। उनका यह भी कहना था कि हाल ही में पाकिस्तानी हुकाम और अमरीकी इंतजामिया के आला ओहदेदारों के दरमियान जो बातचीत हुई, नायब सदर माइक पेंस का बयान उसकी अक्कासी नहीं करता। उनका ये कहना था कि नोटिस उन अनासिर को जारी किया जाना चाहिए जो कि अफगानिस्तान में तेजी से जो हुकूमत की रेट कम होती जा रही है या वहाँ दाइश की जो कदम जमा रही है उसके जो जिम्मेदार हैं उनको नोटिस या तंबीह जारी की जानी चाहिए। मोहम्मद फैसल के इस बयान से कबल पाकिस्तान की सेक्रेटरी खारजा तहमीना जंजुआ ने भी आज सेनेट की खारजा अमूर की जो कायमा कमेटी है उसके इजलास के दौरान जब इसी बारे में एक सवाल पूछा गया तो उन्होंने भी नायब सदर माइक पेंस के बयान को मुस्तरद करते हुए कहा कि पाकिस्तान में दहशतगर्दों की पनाहगाहें नहीं हैं। इससे पहले भी इश्तियाक वजीर खारजा अमेरिका के जो हैं रेक्स टिलरसन, उन्होंने भी इसी किस्म का एक बयान जारी किया था और उस पर भी पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल कुछ इसी तरह का था। तो क्या कोई वाज़ेह हिकमत अमली इख्तियार नहीं की जा रही इस सिलसिले में? जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त कहा कि इस तरह के बयान आते रहे और पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल यही था। न सिर्फ उन बयानात को मुस्तरद किया जाता रहा बल्कि ये भी वाज़ेह करने की कोशिश की जाती रही कि मुल्क में दहशतगर्दों की पनाहगाहें नहीं हैं। आज पाकिस्तान की कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए दिफा के चेयरमैन शेख रोहेल अस्कर ने वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू में कहा कि पाकिस्तान ये बावर कराने की ज़रूर कोशिश कर रहा है वाशिंगटन को कि यहाँ दहशतगर्दों की पनाहगाहें नहीं हैं और उन्होंने कहा कि इसकी एक दलील ये है कि पाकिस्तान के कबायली इलाके जो अफगान सरहद के करीब हैं वहाँ
ہونے والے ڈرون حملوں کی تعداد میں نمایاں کمی آئی ہے، اور جو حملے تقریباً ہر دوسرے دن یا ہر ہفتے ہوتے تھے اب وہ وہاں نہیں ہو رہے ہیں، اور یہ اس بات کی عکاسی ہے کہ وہاں دہشت گرد نہیں ہے۔ پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ مل کر چلنے کے لیے ایک مشترکہ راہ کی تلاش میں ہے، اور اسی سلسلے میں مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے۔ جی ہاں، مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے اور پاکستان اپنی سی کوششیں کر رہا ہے۔ بہت شکریہ محمد اشتیاق آپ کا۔ تو یہ تھے ہمارے نمائندے محمد اشتیاق، جن سے ہم نے پوچھا تھا کہ پاکستان نے امریکہ کے نائب صدر مائک پینس کے بیان پر سخت رد عمل کا اظہار کیا ہے، جس کی تفصیل وہ ہمیں بتا رہے تھے۔ اور اب کچھ اور خبریں۔ افغان عہدیداروں نے بتایا ہے کہ جمعے کے صوبے خودکش بمبار نے جنوبی قندھار صوبے میں حملہ کر کے کم از کم 6 پولیس والوں کو ہلاک اور 10 کو زخمی کر دیا ہے، جن میں ایک ایریا کمانڈر بھی شامل ہیں۔ بمبار نے میون ضلع میں ایک پولیس اسٹیشن پر ایک چھوٹا فوجی ٹرک ہموی جو بارود سے بھرا ہوا تھا چڑھا دیا۔ بڑے دھماکے سے عمارت کو اور قریبی رہائش گاہوں کو نقصان پہنچا۔ علاقائی پولیس کمانڈر سلطان محمد نے وائس آف امریکہ کو یہ تفصیلات بتائی ہیں۔ اسٹیشن پر تعینات سیکیورٹی گارڈز نے پہلے دروازے پر اس ٹرک کو روکا، جس میں 3000 کلو گرام بارود لدا ہوا تھا، اور اس پر گولیاں چلائیں، لیکن وہ دوسرے گیٹ تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا اور وہاں اس نے اپنا ٹرک دھماکے سے اڑا دیا۔ طالبان نے فوری طور پر حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے، اور یہ حملہ اس وقت ہوا ہے جس سے چند گھنٹے پہلے امریکہ کے نائب صدر مائک پینس نے افغانستان کا اچانک دورہ کیا، جہاں انہوں نے بگرام ہوائی اڈے پر امریکی فوجیوں سے خطاب کیا اور ان کی خدمات پر شکریہ ادا کیا۔ اس سے پہلے پینس نے افغان صدر اشرف غنی اور چیف ایگزیکٹو عبداللہ سے ملاقات کی اور ان سے امریکی حکمت عملی دو طرفہ تعاون پر بات چیت کی ہے۔ اسپین میں آزادی کی حمایتی جماعتوں نے کیٹالونیا کے علاقے میں بھاری اکثریت سے انتخابات جیت لیے ہیں، جو وزیر اعظم ماریانا راخوئے کی اسپینی حکومت کے لیے ایک بڑا دھچکا ہے۔ یہ انتخاب اس کے بعد کرائے گئے ہیں جب میڈرڈ نے کیٹالان حکومت کو برطرف کر دیا اور علیحدگی پسند لیڈروں کو گرفتار کر لیا، جنہوں نے اکتوبر میں ایک ریفرنڈم کے بعد آزادی کا اعلان کر دیا تھا، جو وجہ تنازع بنا۔ جنوبی کوریا نے جمعے کے روز اس آتش زدگی کے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے جو ایک وسطی شہر جیچیان میں ہوا اور جس میں 29 افراد ہلاک ہو گئے۔ نیشنل فائر ایجنسی نے بتایا کہ زیادہ تر لوگ سوانا بات لیتے ہوئے ہلاک ہوئے۔ جمعرات کے روز یہ آگ ایک گاڑی میں لگی اور 8 منزلہ عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ بہت سے لوگ اس میں پھنس گئے ہیں۔ جمعے کے روز سرمائی اولمپکس کی مشعل شہر جیچوان سے گزرنا تھی، لیکن منتظمین نے اسے منسوخ کر دیا۔ پیانگ چنگ سرمائی اولمپکس فروری میں شروع ہو رہے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نشریہ جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔